अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 62 नंबर पे नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 42 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 62 नंबर पे नाजिल हुई थी। और पिछले तकरीबन 10 सूरतें हम ऐसी मतवातर सुन रहे हैं जो एक दूसरे के पीछे नाजिल हो रही हैं। जैसे नाजिल हो रही थी एक दूसरे के पीछे ये 10 सूरतें, इसी तरह कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में भी एक दूसरे के पीछे पीछे हैं। और ये सूरह शूरा है, और शूरा के मानी है बाहमी मशवरे से मामलात को तय करना। और कुरान पाक में जितनी चीज़ों को हराम करार दे दिया गया है उन पे तो बाहमी मशवरा करना ही नहीं है। जो अहकामात सख्ती से दे दिए गए हैं उन पे तो अमल करना ही करना है। उनमें किसी शरई मसले की ज़रूरत नहीं होती कि शूरा की मजलिस में उनके फ़ैसले किए जाएं बाहमी मशवरे से। लेकिन जो चीज़ें हलाल कामों में बाहमी मशवरे से या कुछ जो मतलब जो भी छोटे फैसले करने हों तो उनके लिए शूरा की, जो आपने देखा और सुना होगा कि शूरा में फैसले किए जाते हैं। अब भी सऊदी अरब और दुबई, अबू धाबी, उन जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं उनमें इसी तरह होता है। और इसमें भी अगली आयत में आप सुनेंगे। अच्छा, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये भी हरूफ मक़ातात से स्टार्ट हो रही है। 2 किस्म के हरूफ मक़ातात हैं और उसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये कुरान पाक ए मोहम्मद अल्लाह ताला आपकी तरफ वही कर रहे हैं, और जैसे कि पहले वाले रसूलों के ऊपर वही करते थे। और उस अल्लाह की जानिब से है जो गालिब है, तमाम चीज़ें उसके मगलूब हैं, और अल्लाह ताला गालिब है और कामिल हिकमत वाला, हिकमत के तहत सबको ढील दे रहा है। उसी रब्बुल आलमीन का है जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ ज़मीन में है, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन बरतर और अजीम तर है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद, करीब है कि आसमान फट पड़े, यानी जो सातों आसमान है ना वो फट पड़े हैं। क्यों फट पड़े हैं? कि इनके शिर्क की बिना पे, जितना ये शिर्क कर रहे हैं दुनिया वाले, इतना शिर्क, यानी शिर्क करने के साथ साथ अल्लाह अल्लाह को जुठला रहे हैं, अल्लाह के साथ शरीक ठहराए हुए हैं। और उसके बाद फरिश्तों को नहीं मान रहे और मोहम्मद से अब तमाम रसूलों को जुठलाते रहे हैं, और उसके बाद अल्लाह की किताबों को जुठलाते रहे हैं। तो आसमान को फट जाना चाहिए था, सातों आसमानों को। लेकिन क्यों नहीं फट रहे? आसमान इसलिए नहीं फट रहे कि आसमान पे मौजूद जो फरिश्ते हैं ना वो ज़मीन वालों के लिए तस्बीह करने के साथ साथ अपने रब की हम्द सना, यानी सुबहान अल्लाह बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, तस्बीह करने के साथ साथ वो ज़मीन वालों के लिए दरगुजर और माफ़ी की दरख्वास्तें करते हैं। अल्लाह इनको माफ़ कर दे, ए अल्लाह इनको माफ़ कर दे। फरिश्ते तौबा इस्तग़फ़ार करते हैं हमारे ज़मीन वाले इंसानों के लिए। देखें आप कि हम जैसे गुनहगार लोगों को देख के, क्योंकि फरिश्ते तो कभी मतलब वो अल्लाह के आगे झुके हुए हैं, वो सजदे में हैं, और उन वो उस इसलिए फरिश्तों ने कहा था कि अल्लाह, ये इंसान क्यों आप बना रहे हैं? ये आगे जिन्नात को आपने पैदा किया तो वो ज़मीन में कश्त खून करते फिरते हैं, फसाद बर्पा किया हुआ जिन्नात ने, तो आप अब इंसान को बना रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया था कि आप वो लोग नहीं जानते जो मैं जानता हूँ, क्योंकि इंसानों को अल्लाह ताला ने पूरी आज़ादी देनी थी कि आज़ादी है तुम्हें कि तुम सीधे रास्ते पे चलोगे, मेरी राह पकड़ोगे, या शैतान इब्लीस की राह पकड़ोगे। अच्छा, फरिश्ते अल्लाह ताला से दरगुजर की दरख्वास्त ज़रूर करते हैं, लेकिन जब जो लोग, जो ईमान वाले पासिंग नंबर ले लेते हैं ना, जब जन्नत में जाते हैं तो जो आला दर्जे के जन्नती होंगे, सालिहीन होंगे, अम्बिया इकराम होंगे, और सहाबा इकराम होंगे, ताबईन होंगे, तब ताबईन होंगे, और उसके बाद सालिहीन होंगे। तो उसके बाद अल्लाह ताला जो जन्नत में अगर कोई वालिदैन दाखिल हो जाएंगे ना, और वालिदैन जन्नत जो होती है जन्नतुल फिरदौस, यानी आला मकाम वालिदैन को अगर हासिल हो जाएगा और उनकी औलाद जो है वो निचले दर्जे की जन्नत में होगी, ये ऐसा नहीं होगा कि वो दोज़खी होगी। तो उनका कोई वालिदैन हाफ़िज़ कुरान हों, शहीद हों, या कोई नेक सालहीन हों, और वो उनकी सिफारिश से फरिश्ते उनकी सिफारिश करें या पैगंबर उनकी सिफारिश करें, तो दोज़खियों को दोज़ख से निकाल के तो जन्नत में भेज दिया जाएगा। बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, बल्कि जो जन्नत में एंटर हो चुके होंगे लेकिन निचले दर्जे की जन्नत में, यानी पासिंग नंबर सूरह असर में जो हमने सुने थे, पासिंग नंबर ले चुके होंगे लेकिन निचले दर्जे में होंगे, तो उनको ऊपर ला दिया जाएगा उन वालिदैन की वजह से। या अगर औलाद नेक और सालिह होगे और वालिदैन जो है निचले दर्जे में होंगे तो उनको ऊपर लाया जाएगा। तो इसी तरह हाफ़िज़ कुरान या शहीद या सालिहीन, तो इन सारों को ये वाली आज़ादी होगी। लेकिन अल्लाह ताला में नसीब करेंगे हम पासिंग नंबर लेने में कामयाब हो जाएं। और नमाज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है पासिंग नंबर लेने में। ईमान जब लाए ना हम, तो उसमें नमाज पहले नंबर पे है, क्योंकि अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम के ज़माने में ना, सहाबा इकराम
اور محمد اور ہمارے پیارے نبی جو تھے وہ جو نماز نہیں پڑھتا تھا انہوں نے فرما دیا تھا کہ نماز کفر اور اسلام میں فرق یہی ہے کہ نماز کا فرق ہے، یعنی اگر نماز نہیں پڑھتے تو اس دور میں تو کوئی بندہ ایسا نہیں ہوتا تھا، اور ابھی بھی آپ سعودیہ چلے جاتے مکہ اور مدینہ میں تو آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنی ساری دکانیں کھلی چھوڑ کے تو نماز ضرور پڑھتے ہیں کسی بھی حالت میں۔ اور میں بھی چونکہ سعودیہ میں رہی ہوں بچپن میں، تو میں نے دیکھا کہ ہمارے مالک مکان جو ہوتے تھے، ہمارا کرائے کا گھر ہوتا تھا، آرمی میں تھے میرے ابو، اور وہ بکریاں بھیڑ بکریوں کے ساتھ بھی اگر ہوتے تھے نا تو وہیں پہ کھڑے ہو جاتے تھے نماز کے لیے، نماز نہیں وہ چھوڑتے کسی بھی حالت میں۔ تو نماز جو ہے نا اللہ تعالیٰ میں نصیب کریں تاکہ ہم پاسنگ نمبر لے سکیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب سے فرما رہے ہیں کہ انہوں نے جو بت بنا رکھے نا اللہ کے سوا دوسرے سرپرست، تو وہ سب اللہ کی نظر میں ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ جانتا ہے، اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، اللہ تو ان کی شہرک سے بھی قریب ہے، تو اللہ تعالیٰ کو سب نظر آ رہا ہے۔ اور اے محمد، ہم آپ کو اپنے وکیل بنا کے نہیں بھیجا ان کا، نہ ہی آپ سے کوئی اوپر کوئی ذمہ داری ہے بھاری کہ آپ نے ہر صورت میں ان کے دل میں ایمان ڈالنا ہے، آپ نے اپنا پیغام پہنچانا تھا، وہ آپ نے پہنچا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب سے فرما رہے ہیں کہ اے محمد، یہ قرآن عربی آپ کی طرف وہی کیا جا رہا ہے تاکہ آپ القرا یعنی کہ بستیوں کی ماں، شہر مکہ جو ہے نا، تمام بستیوں تمام شہروں کا جو ماں ہے، تمام بستیوں کی ماں کہتے ہیں مکہ مکرمہ کو، تو اس کے ارد گرد کے لوگوں کو آپ خبردار کر سکیں، ڈرا سکیں، جو کہ کفر و شرک کر رہے تھے۔ اور اے محمد، اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو ایک ہی امت بنا دیتا سارے لوگوں کو، یعنی کہ دین اسلام پہ ہی قائم رکھتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آزادی دی ہے کہ جس طرف جانا چاہیں جائیں، ہمارا کام ہے پہنچا دینا پیغام۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیات میں فرما رہے ہیں کہ اہل ایمان جو ہیں، جن کے دل میں ایمان داخل ہو چکا ہے، وہ آپس میں جو بھی فیصلے کرتے ہیں باہمی مشورے سے کرتے ہیں۔ شورا جو سورہ کا نام ہے وہ اسی آیت کی بنا پہ نام ہے۔ اور اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں جس کو چاہوں بیٹے عطا کروں، میں جس کو چاہوں بیٹیاں عطا کروں، میں جس کو چاہوں دونوں عطا کروں، میں جس کو چاہوں دونوں ہی عطا نہ کروں۔ تو اللہ رب العالمین رحیم و کریم ہے، جس کو جو نعمت دے الحمدللہ، جو نعمت نہ دے تب بھی الحمدللہ، جو نعمت لے کے واپس لے لے الحمدللہ بولنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ خاص طور پہ اولاد کی نعمت لے کے تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ آپ نے میرے بندے کے دل کا ٹکڑا لایا، تو اس بندے نے آگے سے کیا کہا؟ تو اگر کوئی بندہ اس مشکل ترین لمحے میں الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ فرشتے کہتے ہیں اے اللہ، اس نے آگے سے کہا الحمدللہ، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کو خوشخبری سنا دو کہ جنت میں اس کا گھر محل بنا ملے گا اس کو، جو الحمدللہ بولتا ہے ہر مشکل میں، ہر تکلیف کے بعد ہر تکلیف اور مشکل۔ اس شروع میں جو اللہ معاف کرے، جو اکثر ہم دیکھتے ہیں نا کہ لوگ کہیں کسی کا پیارا فوت ہو جائے تو وہ پیٹتے ہیں، روتے ہیں، اور بعد میں وہ اگر الحمدللہ بولیں گے بھی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، کہ انہوں نے اپنا اجر جو ملنا تھا نا اس کے بدلے میں، اس نعمت کے بدلے میں اللہ نے جو دینا تھا وہ اجر ضائع کر دیتے ہیں۔ اس لیے شروع کی جو مشکل ترین ٹائم ہوتا ہے اس وقت الحمدللہ بولنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا شکر گزار بندوں میں شامل کر دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کو جب کوئی مصیبت نازل کی جاتی ہے نا تو اس کے اپنے کرتوتوں کے نتیجے میں وہ مصیبت ہوتی ہے، تو ایسا ناشکرا بن جاتا ہے کہ جیسے کبھی اللہ کو جانتا ہی نہیں تھا۔ اور جب کوئی رحمت دی جاتی ہے تو وہ اپنے اس میں کہتا ہے کہ میری یہ اس میں کوئی اپنی خوبی تھی جس کی وجہ سے مجھے یہ نازل ہوئی ہے۔ اور اگر بندے کو یہ معلوم کرنا ہو کہ یہ جو چیز یا کوئی نعمت اللہ تعالیٰ نے میرے سے واپس لی ہے تو کیا یہ مجھے سزا ملی ہے یا اللہ نے مجھے آزمائش میں ڈالا ہے، تو جب وہ نعمت لینے کے بعد نعمت اللہ تعالیٰ واپس لے لیں اور وہ بندہ اللہ کے قریب چلا جائے، شکر گزاروں میں شامل ہو جائے اور بہت زیادہ ایمان اس کے اندر آ جائے، تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہ اس کو آزمائش میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا تھا اور وہ آزمائش میں پورا اترا ہے۔ اور اگر وہ اللہ سے دور ہو جاتا ہے تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس کو سزا ملی ہے۔ اللہ بلا شبہ سب کچھ جاننے والا ہے اور ہر چیز پہ قادر ہے، اور کسی بشر کا یہ مقام نہیں ہے، یعنی کسی بشر کی اتنی حیثیت نہیں ہوتی کہ وہ اللہ سے ڈائریکٹ کلام کرے، مگر سوائے ان لوگ پیغمبروں کے جن سے اللہ نے کلام کیا وحی کے ذریعے، یا پردے کے پیچھے سے اللہ نے کلام کیا، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کیا، ہمارے پیارے نبی سے کیا سدرۃ المنتہا پہ، جگہوں پہ جو فرشتہ ہے نا حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے کلام کیا باقی تمام پیغمبروں سے۔ یہ سورہ سن لیجئے، جزاک اللہ۔